खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से एक तरफ तो इंडिया का जंगी जुनून सर चढ़कर बोल रहा है, वहीं दूसरी तरफ इसने पाकिस्तान और चीन के साथ सरहदों पर छेड़खानी का सिलसिला मजीद बढ़ा दिया है। एक तरफ कभी वो उड़ीसा से मिसाइल दागता है तो कभी भारतीय पंजाब में S-400 नस्ब कर देता है, कभी लद्दाख में चीनी फौजियों को इश्तियाल दिलाता है तो कभी लाइन ऑफ कंट्रोल पर आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। 2 रोज पहले एक बार फिर इंडियन फौजी LOC लाइन यानी लाइन ऑफ कंट्रोल पर आपे से बाहर हो गए और पाकिस्तानी फौजियों को इश्तियाल अंगेजी करके मुसलसल उकसाते रहे। लेकिन पाक फौज प्रोफेशनल फौज है तो हमारे फौजियों ने उन्हें घास तक नहीं डाली। इंडिया की हरकतें इतनी बढ़ गई थी कि पाक फौज के सालार आला जनरल कमर जावेद बाजवा को खुद LOC पर अगले मोर्चों का दौरा करना पड़ा और जवानों से खिताब भी किया। आर्मी चीफ ने अचानक LOC का दौरा क्यों किया? भारत क्यों खित्ते का अमन दांव पर लगाना चाहता है? खित्ते में क्या खिचड़ी पक रही है? इन सब नुकात पर हम इस वीडियो में रोशनी डालेंगे, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, सबसे पहले हम बात करेंगे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के लाइन ऑफ कंट्रोल के दौरे की। ISPR के मुताबिक सिपा सालार ने LOC के अगले मोर्चों का दौरा किया। आर्मी चीफ ने कोट कटीरा सेक्टर में अफसरों और जवानों से मुलाकात की। उन्होंने जंगी तैयारी और जवानों के बुलंद हौसले की तारीफ की। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने फौजी अफसरों और जवानों से खिताब भी किया, जिसमें आर्मी चीफ ने कहा कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए तमाम खतरात और हंगामी हालात का मुकाबला करने के लिए हमें मुसलसल चौकस और तैयार रहना होगा। मुसलसल अलर्ट रहकर ही तमाम खतरात से निपटा जा सकता है। LOC पर सिक्योरिटी यकीनी बनाने के लिए हिकमत अमली इंतहाई अहम है। दोस्तों, ये तो थी वो खबर जो हमने आपसे शेयर कर दी। अब हम आते हैं इस तरफ कि आर्मी चीफ को अचानक LOC का दौरा क्यों करना पड़ा। तो इसका जवाब यह है कि जनरल बिपिन रावत की मौत के बाद भारतीय प्रधानमंत्री यानी वजीर आजम को बहुत ज्यादा अवामी दबाव का सामना है, जिससे निमटने के लिए मोदी एक बार फिर एंटी पाकिस्तान मंजन बेचने का ख्वाहिशमंद है। जैसे भारत में इंतखाबात से पहले मोदी ने पुलवामा वाक़े का ड्रामा रचाकर इंडियन फौजियों को मरवाया और फिर पाकिस्तान पर जंग थोपने की कोशिश की, लेकिन वो कोशिश भी मोदी सरकार के गले ही पड़ गई थी, क्योंकि रात की तारीकी में किए जाने वाले हमले का पाक फिजाइया ने दिन के उजाले में ऐसा करारा जवाब दिया था कि दुश्मन की नस्लें इसे हमेशा याद रखेंगी। अब एक बार फिर मोदी सरकार बार बार कभी चीन से पंगे लेती है तो कभी पाकिस्तान के साथ छेड़खानी शुरू कर देती है। ताजा तरीन पेशरफ्त यह है कि हिंदुस्तानी फौज ने LOC के टेतवाल सेक्टर में पाकिस्तान रेंजर्स की जानिब से किए जाने वाले तामीराती काम पर एतराज कर दिया है। हालांकि पाकिस्तान आर्मी के जवान अपनी हदूद में ही बंकर्स बना रहे थे, लेकिन मोदी सरकार की आशीर्वाद से बेलगाम फौजियों ने लाउड स्पीकर पर पाकिस्तानी फौजियों के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया और धमकियां भी दी। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियो में देखा जा सकता है कि LOC के टेतवाल सेक्टर में पाकिस्तान रेंजर्स के जवान मामूल के मुताबिक बंकर्स तामीर करने में मसरूफ थे कि इंडियन फौजी ने मेगाफोन उठाकर धमकियां देना शुरू कर दी। एक बार फिर से मैं आपको बात दोहराता हूं, इस काम को बंद कीजिए। वीडियो में सुना जा सकता है कि भारतीय फौजी कैसे पाकिस्तान आर्मी के जवानों को इश्तियाल दिलाने की कोशिश कर रहा है। साथ ही मेगाफोन में ऐलान किया गया कि पाकिस्तान रेंजर्स गैर जरूरी तामीरात रोक दे। हालांकि एक तो पाकिस्तानी एहलकार अपनी हदूद में ही चौकियां और बंकर्स बना रहे थे, और दूसरा ये कि पहले इस इलाके में भारत की जानिब से बंकर्स तामीर किए गए थे, लेकिन अब जवाब में पाकिस्तानी फौज ने तामीरात शुरू की तो इंडियन फौजियों को आग लग गई और वो धमकियां देने लगे। पाकिस्तान रेंजर्स की जानिब से किसी भी किस्म की बदमजगी से बचने के लिए उस वक्त तो काम रोक दिया गया, लेकिन इसके बाद भारतीय कमांडर्स पर वाजे कर दिया गया कि बार बार की छेड़खानी हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हम अपनी हदूद के अंदर ही तामीरात कर रहे हैं, लिहाजा अब दोबारा ऐसा नहीं होना चाहिए, और अगर किसी भारतीय फौजी ने रेड लाइन क्रॉस करने या अपनी हदूद से तजावुज करने की कोशिश की तो फिर नतायज की जिम्मेदारी हम पर आयद नहीं होगी। नाज़रीन गिरामी, दरअसल मामला कुछ यूं था कि पाकिस्तान रेंजर्स की जानिब से जो चौकियां या बंकर्स बनाए जा रहे थे, वैसे तो वो पाकिस्तान ने अपनी ही हदूद में बनाए थे, क्योंकि कभी भी पाकिस्तान के तौसीब पसंदाना या जारहाना अज़ाइम नहीं रहे। लेकिन इंडियन हुक्काम ने दावा किया कि यह सरहद से आगे 500 मीटर के सर्कल का एरिया है, यहाँ कोई भी तामीराती काम नहीं किया जा सकता, और अगर तामीराती काम करना है
تو اس کے لیے دوسرے فریق یعنی انڈین حکام کو پہلے سے اطلاع دی جانی چاہیے۔ اب یہ تو خواہ چھیڑ چھاڑ کرنے والی بات ہوئی۔ تو دوستو، اب بھارت کی جانب سے اس قسم کے مذکہ خیز دعوے، بیانات اور اعلانات صرف اور صرف پاک فوج کو اشتعال دلانے اور سرحدوں پر کشیدگی بڑھانے کا باعث ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر انڈین فورسز اشتعال انگیزی کیوں کر رہی ہیں اور بھارت کیوں کوئی مس ایڈونچر کرنا چاہتا ہے؟ تو دوستو، جب سے بھارت کو روس سے جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم S-400 ملا ہے تو اس کی مثال بندر کے ہاتھ ماچس لگنے والی ہے۔ اب اس سے یہ برداشت نہیں ہو رہا اور یہ چاہتا ہے کہ جلد از جلد پاکستان پر چڑھائی کر دے اور اس کے بعد چین سے دو ہاتھ کرے۔ اس سب میں انڈیا اور مودی سرکار کو انکل سام کی مکمل سپورٹ اور آشیرواد حاصل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک طرف انڈیا نے S-400 ڈپلائے کیا تو دوسری جانب وہ اگنی پرائم، پرتھوی، پرہار اور پرالے جیسے شارٹ اور میڈیم رینج میزائل نصب کر رہا ہے۔ اس کا صاف مطلب یہی ہے کہ انڈین حکومت ایک بڑی جنگ کی تیاری کر رہی ہے۔ دوستو، بلا شبہ S-400 ایک بہترین، جدید اور ایڈوانس ترین ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، کیونکہ اس میں اتنی صلاحیت ہے کہ وہ کئی میزائلوں کو ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ اگر پاکستان ایک ساتھ انڈیا پر 300 میزائل بھی داغ دے تو یہ ڈیفنس سسٹم سب کو ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے، جبکہ ان میں سے 36 کو انگیج یعنی تباہ بھی کر سکتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ انڈیا میں اس وقت خوب خوشیاں منائی جا رہی ہیں کہ اب ہمیں پاکستان پر برتری حاصل ہو گئی ہے اور اب ہم انہیں سبق سکھائیں گے۔ برتری کے اسی نشے کے زوم میں انڈین ملٹری بھی لائن آف کنٹرول پر آؤٹ آف کنٹرول ہوئی جا رہی ہے۔ لیکن دوستو، کہاوت ہے کہ کبھی بھی دشمن کو کمزور سمجھنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ اب بھارتی سورمات طاقت کے نشے میں یہ غلطی بار بار کر رہے ہیں۔ انہیں خود یہ سوچنا چاہیے کہ جب وہ اتنے بڑے پیمانے پر جنگی تیاریاں کر رہے ہیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پاکستان اور افواج پاکستان بھارت جیسے ازلی دشمن سے غافل ہوں۔ پاکستان اس حوالے سے کیا تیاریاں کر رہا ہے اس پر ہم بعد میں بات کرتے ہیں۔ پہلے بات کرتے ہیں آرمی چیف کے LOC کے وزٹ کی۔ ناظرین گرامی، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لائن آف کنٹرول کے دورے کے دوران پاکستانی فوجیوں سے خطاب میں واضح کر دیا کہ ہماری پالیسی واضح ہے کہ خواہ مخواہ کسی کو چھیڑو مت اور جو چھیڑے اس کو چھوڑو مت۔ یعنی جنرل باجوہ نے جوانوں کو دو ٹوک پیغام دے دیا ہے کہ ہم اپنی سرحدوں کا دفاع کرنا جانتے ہیں، ہماری امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ پاکستان کی ڈاکٹرائن واضح ہے کہ جنگ میں کبھی بھی ہم نے پہل نہیں کرنی، لیکن اگر پاکستان پر جنگ تھوپی گئی تو مادر وطن کا دفاع کرنا بھی ہم اچھی طرح جانتے ہیں۔ اگر ایک بار جنگ چھڑ گئی تو پھر وہ صرف LOC یا ورکنگ باؤنڈری تک محدود نہیں رہے گی، پھر نہ صرف وہ انٹرنیشنل بارڈر بلکہ دلی تک جائے گی، اور ایسا نہ ہو کہ مورخین کو لکھنا پڑے کہ غالب کا دلی پھر اجڑ گیا۔ ناظرین گرامی، پاکستان کی اسٹریٹجی یا حکمت عملی یہ ہے کہ پاکستان نے چین کے ساتھ مل کر اینٹی بیلسٹک میزائل ٹیکنالوجی پر کام کر لیا ہے، یعنی پاکستانی افواج مکمل تیار ہے۔ اگر ایٹمی حملہ کیا جاتا ہے تو اس سے کس طرح نہ صرف روکنا بلکہ ناکام بنانا ہے، یعنی دشمن کو اس قابل ہی نہیں چھوڑنا کہ وہ حملہ کر سکے یا میزائل داغ سکے۔ پاکستان کی جانب سے انڈیا میں جہاں جہاں میزائل داغنے ہیں ان پوائنٹس کی بھی نشاندہی کی جا چکی ہے، اور اگر جنگ چھڑی تو نہ صرف بھارتی فضائیہ اور بحریہ بالکل مفلوج ہو کر رہ جائیں گی، بلکہ انڈین آرمی اور مودی سرکار بھی صرف یہی سوچ کر سر کھجاتی رہے گی کہ یہ میزائلوں کی بارش ہو کہاں سے رہی ہے۔ مودی صاحب، کان کھول کر سن لو، اب کی بار جارحیت کی کوشش کی تو صرف 1 یا 2 طیارے نہیں گرائے جائیں گے، بلکہ اب قطب مینار اور لال قلعے پر سبز ہلالی پرچم بھی لہرا دیا جائے گا۔ انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان زندہ باد۔